प्रोग्राम टाइम लाइन सां गॾु आऊं आहियां असद मुमताज़। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इंतहाई अहम केस पंजाब सूबे के हवाले से इंतहाई अहम केस हली रहियो आहे। त जेको डिप्टी स्पीकर आहे उन जी रूलिंग हमज़ा शहबाज़ जी CM शिप लाइ जेका चूंड थी उन खां पोइ काफ लीग जे मेंबरनि जे हवाले सां जेका रूलिंग हुई डिप्टी स्पीकर जी उन जे हवाले सां फ़ैसिलो महफ़ूज़ आहे। कुछ देर में फ़ैसिलो कुछ देर में फ़ैसिलो जेको आहे उहो ॿुधायो वेंदो। पहिरियां ॿुधायो वियो त 6:45 वॻे इहो फ़ैसिलो ॿुधायो वेंदो, पोइ बाद में 7:30 हिन वक़्त ताईं जेको आहे उहो फ़ैसिलो अञा ताईं नाहे ॿुधायो वियो। जीअं फ़ैसिलो ईंदो असां उनखे बि उन खां बि अव्हांखे अपडेट कंदासीं। इंतहाई अहम फ़ैसिलो आहे। पूरी मुल्क जूं नज़रूं सुप्रीम कोर्ट में आहिनि त सुप्रीम कोर्ट कहिड़ो फ़ैसिलो ॾिए थी। सुप्रीम कोर्ट अॼु हमज़ा शहबाज़ खे वो CM पंजाब हिन वक़्त ताईं CM पंजाब आहे उन जी CM शिप बरक़रार रखे थी पई या हाणे तख़्ते पंजाब ते परवेज़ इलाही वेंदो। इन जो फ़ैसिलो जेको आहे उहो कुछ ई देर में थियण वारो आहे। हीउ जेको फ़ैसिलो आहे उहो इंतहाई अहम फ़ैसिलो हूंदो पंजाब जे हवाले सां ऐं गॾोगॾु वफ़ाक़ जे हवाले सां। छाकाणि त अगरि फ़ैसिलो परवेज़ इलाही जे हक़ में अचे थो पियो त पोइ नून लीग जी वफ़ाक़ी हुकूमत जेका आहे उहा इन ॻाल्हि में को शक कोन्हे त अरिड़हीं तरमीम खां पोइ उहा फ़क़ति ऐं फ़क़ति इस्लामाबाद ताईं मदद थी हूंदी। उहा बि फ़क़ति 2 वोटनि ताईं हूंदी। अहिड़ी कमज़ोर तरीन वफ़ाक़ी हुकूमत हूंदी शायदि पाकिस्तान जी तारीख़ में अहिड़ी का पहिरियां कमज़ोर हुकूमत हुजे। ऐं जेकॾहिं अगरि नून लीग जे हक़ में यानी हमज़ा शहबाज़ जे हक़ में इहो फ़ैसिलो अचे थो पियो त पोइ PTI ऐं काफ लीग जो अॻियो लाइ अमल कहिड़ो हूंदो। छा PTI ऐं काफ लीग पंजाब असेंबली मां पोइ जेके आहिनि उहे इस्तीफ़ाऊं ॾींदियूं या उन जी का ॿी हिकमत अमली हूंदी। छाकाणि हिन वक़्त ताईं इन फ़ैसिले जो तव्हांखे अगरि बैकग्राउंड ॿुधाईंदो हलां त 2 ॾींहंनि 3 ॾींहंनि खां इहो फ़ैसिलो हले थो पियो। जुमे वारे ॾींहुं ते चूंडूं थियूं, सुप्रीम कोर्ट जे हुकुम मूजिबि चूंडूं थियूं जंहिंमें 179 वोट मिलिया हा हमज़ा शहबाज़ खे ऐं 186 वोट मिलिया हा परवेज़ इलाही खे। तंहिंखां पोइ 10 वोट जेके काफ लीग जा 10 मेंबर हुया उन ते चौधरी शुजात जो ख़त जो हवालो ॾिनो हो डिप्टी स्पीकर ऐं उन खां पोइ उन जा जेके 10 वोट हुआ उनखे उन 10 वोटनि खे उनजो शामिलु न कयो। उन ते रूलिंग ॾिनी। तंहिंखां पोइ सुप्रीम कोर्ट में इहो फ़ैसिलो वियो ऐं सुप्रीम कोर्ट में हिन कहिड़ो फ़ैसिलो अचे थो पियो उहो जीअं ई फ़ैसिलो ईंदो असां उनखे बि अपडेट कंदासीं। इन जो सियासी मंज़र कहिड़ो हूंदो। छा अगरि काफ लीग जी हिमायत में इहो फ़ैसिलो अचे थो पियो त पोइ काफ लीग जी सूरत हाल छा हूंदी। काफ लीग जो अॻु लाइ अमल कहिड़ो हूंदो। नून लीग जे ख़िलाफ़ु फ़ैसिलो त अचे त नून लीग जो लाइ अमल कहिड़ो हूंदो। इन मौज़ूअ ते ॻाल्हाईंदासीं। हिन प्रोग्राम जॉइन कयो आहे गौस नियाज़ी साहब, पाण सेनेटर आहिनि मुस्लिम लीग नून जा ऐं मरकज़ी अॻवान। उन सां गॾोगॾु मियां इमरान मसूद साहब, पाण मुस्लिम लीग काफ जा मरकज़ी अॻवान ऐं अॻूणा सूबाई वज़ीर आहिनि। मियाँ साहब प्रोग्राम में खुश आमदीद। नियाज़ी साहब आपको भी प्रोग्राम खुश आमदीद। मियाँ साहब सबसे पहले तो ये बताइए कि अगर आपकी हिमायत में ये फैसला आ जाता है, क्योंकि अभी तक जो सूरत हाल नज़र आ रही है 3 बड़ी जमातों ने बाइकाट किया है। मियाँ नून लीग ने भी बाइकाट किया हुआ है और पीपल्स पार्टी ने भी बाइकाट किया हुआ है और चौधरी शुजात के वकील साहब ने उसने भी बाइकाट किया हुआ है। अगर आपकी हिमायत में ये फैसला आता है तो फिर क्या हिकमत अमली होगी काफ लीग की? सर देखिए, सारा तो जो मेजॉरिटी है वो तो आपको पता है वो चौधरी परवेज़ इलाही के हक में है और स्पीकर ने सारा इलेक्शन कंडक्ट किया। आखिर में वो लेटर दिखा दिया। जी सर। अब जो फैसला है हमें इंतजार है जुडिशरी का, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का। जी सर। अब वो वर्डिक्ट दे देंगे और मुझे तो पूरी उम्मीद है हक में फैसला आएगा तो फिर चौधरी परवेज़ इलाही चीफ मिनिस्टर बन जाएंगे जी और फिर वो हलफ उठा लेंगे। अब तो ये हिकमत अमली है। अब अपोजिशन को चाहिए कि वो थोड़ी ग्रेस दिखाएं। पूरे PDM ने बैठकर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, पूरी जुडिशरी के खिलाफ की है और मेरा नहीं ख्याल कि पार्लियामेंटेरियंस को या पॉलिटिकल पार्टीज़ को इदारों के ख़िलाफ़ इस हद तक जाना चाहिए या बोलना चाहिए। और ये उनकी अजम्पशन है कि जी आप पूरा फुल बेंच बनाएं तो तब हम बात मानेंगे। तो आई डोंट थिंक कि उनके बात पे इतना को वज़न है। ये तो एक ओपन एंड शट केस है जो कि सारी कौम को पता है कि क्या नतीजा आना है इसका और सारी दुनिया को पता है कि जो पार्लिमानी लीडर है उसका इख्तियार होता है कि वो किसी को एब्सटेन करवाना है या किसी के हक में करना है। पार्लिमानी लीडर ने रेजोल्यूशन पास किया, जमात ने नॉमिनेट किया चौधरी परवेज़ इलाही को और वो कैंडिडेट बने। जी जनाब। जी, लेकिन ये जो बहस है कि पार्लियामानी लीडर का ये इख्तियार है या जो हेड पार्टी का हेड है उसका इख्तियार है, यही बहस चल रहा है सुप्रीम कोर्ट में भी। सुप्रीम कोर्ट जो फैसला देती है उसके बाद हम इस पर ज़रूर डिस्कस करेंगे। लेकिन मियाँ साहब, अगर
امکانی طور پہ اگر پرویز الہی صاحب سی ایم بن جاتے ہیں تو کیا وہ کنٹینیو کریں گے یا پھر وہ جو بار بار کہتے رہے ہیں کہ وہ اسمبلی کو توڑ دیں گے, اسمبلی ختم کرنے کا اعلان کریں گے, کیا حکمت عملی ہوگی؟ دیکھیں یہ تو ڈپینڈ کرتا ہے کہ ہماری جماعت اور پی ٹی آئی کا جو الائنس ہے اور اس میں پی ٹی آئی کے چیئرمین اور ہماری جماعت مل کر کیا حکمت عملی اپناتی ہے. جی اگر چیف منسٹر بن جاتے ہیں چودھری پرویز الہی تو پھر آپ کو پتہ ہے پنجاب میں پی ٹی آئی کی حکومت ہوگی اور کاف کی, کے پی کے میں پی ٹی آئی کی حکومت ہے, اے جے کے میں پی ٹی آئی کی حکومت ہے, جی بلوچستان بھی جو ہے. تو اگر یہ سارے تینوں چاروں اسمبلیاں اگر ٹوٹ جاتی ہیں, کیونکہ ہمارے الائنس کا جو ہمارا ایک ڈیمانڈ یہ ہے کہ ہم جنرل الیکشنز میں چلے جائیں, تو میاں شہباز شریف جو پرائم منسٹر ہیں وہ تو صرف اسلام آباد کے پرائم منسٹر رہ جائیں گے, پیچھے تو کچھ بھی نہیں بچے گا. جی اور سندھ میں جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے, تو کسی بھی صوبے میں آپ کو نون لیگ کی گورنمنٹ نظر نہیں آئے گی, اور وہ جو نون لیگ ہے وہ بالکل اکیلی رہ جائے گی. تو یہ بال جو ہے پھر یہ نون لیگ کے کورٹ میں ہوگا کہ وہ الیکشن میں جانا چاہتی ہے کہ نہیں جانا چاہتی, کیونکہ پی ٹی آئی کی تو ایک ہی ڈیمانڈ ہے اور ہم بھی ان کے ساتھ ہی کھڑے ہیں کہ بھئی آپ جنرل الیکشن میں چلے جائیں. دیکھیں اس وقت ملک کو اسٹیبلٹی چاہیے, ملک کو پولیٹیکل اسٹیبلٹی چاہیے. اکانومی پہ کوئی یہ حکومت دھیان دے نہیں رہی ہے. آپ دیکھیں کیا حالات ہیں انفلیشن کے, کتنی ڈیفالٹ کی طرف ہم جا رہے ہیں, اور یہ نون لیگ والوں کو اپنے اقتدار کی بس پڑی ہوئی ہے, اپنی سیٹ کی پڑی ہوئی ہے. ہم تو پی ٹی آئی کے ذریعے ہم تو یہ موقف آج بھی ہمارا یہی ہے کہ آپ جنرل الیکشن کروا دیں تاکہ اس ملک میں ایک اسٹیبلٹی آ جائے, اور یہ جو ایک اینیموسٹی اور یہ جو ایک جھگڑا ہے وہ ختم ہو جائے, تاکہ ملک جو ہے وہ آگے چلے اور لوگوں کا بھلا ہو. لیکن اس طرف کوئی بھی شخص سوچ نہیں رہا, جی کیونکہ تمام بڑی جماعتیں جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے اگینسٹ کھڑی ہو کر اقتدار سنبھالے بیٹھی ہیں, اور وہ چاہ رہی ہیں کہ یہ سلسلہ چلتا رہے. لیکن ملک جو ہے وہ چلتا نظر نہیں آ رہا, آپ کے سامنے یہ سارے حالات ہیں. اور مہنگائی, ڈالر کا ریٹ دیکھیں آپ کہاں پہ چلا گیا ہے, ٹیرفز دیکھیں وابڈا کے, ڈیزل کے, پیٹرول کے, کہاں تک باتیں چلی گئی ہیں, اور ہم تو بڑے پریشان ہیں اس معاملے میں. جی کون آئے گا, یہ باہر سے تو نہیں کوئی لوگ آئیں گے نا اس صحیح معاملے کہہ کو رہے ہیں, ٹھیک صحیح کہہ کرنے رہے ہیں کے آپ. لیے. جو پولیٹیکل اسٹیبلٹی نہیں ہوگی تو پھر معاشی اسٹیبلٹی بھی نہیں آئے گی. اچھا جی جی لیکن میاں صاحب یہ آپ کو سی ایم شپ تو امکانی طور پہ جو نظر آ رہا ہے آپ کو سی ایم شپ ملنے والی ہے, لیکن یہی آفر تو پھر آپ کو پی ڈی ایم کی جماعتیں کر رہی تھی, نون لیگ کی بھی آپ کو آفر تھی, زرداری صاحب کی بھی 2-3 دن پہلے تک آفر تھی. پھر پی ڈی ایم کا آپ نے اتحاد کیوں نہیں کیا؟ وفاقی حکومت میں تو آپ بیٹھے ہوئے ہیں, کاف لیگ, آدھی کاف لیگ وہاں بیٹھی ہوئی ہے, تو آپ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کا ساتھ دینے سے انکار کیوں کیا آپ نے؟ دیکھیں ہم تو الائنس میں چل رہے تھے نا, پی ٹی آئی کے ساتھ ہی چل رہے تھے. پی ٹی آئی نے ہمیں اپنا وزارتیں دیں, وفاق میں دیں, صوبے میں دیں. صوبے میں ہمارے پاس اسپیکرشپ تھی, پنجاب میں سینٹ میں ہمارے ایک سیٹ ہمیں ملی ہوئی تھی. ہم تو آلریڈی الائنس میں تھے پی ٹی آئی کے ساتھ. تو جب سے یہ کرائسس شروع ہوا, جب سے عدم اعتماد کی موومنٹ شروع ہوئی, اور پی ڈی ایم نے بڑی کوشش کی ہماری جماعت کو بھی ورگلانے کی, جی ہم نے ان کو گھر میں وہ آئے, ہم نے سنا ان کو, ان کا پروپوزل ہم نے سنا, لیکن اینڈ میں فیصلہ پھر آپ کے سامنے تھا جو کیا ہم نے کہ ہم تو پی ٹی آئی کے ساتھ دیں گے. کتنے اور کامیاب آج ہوئی, بھی ہم کتنی کامیاب ہوئی سر پی ڈی ایم آپ کو آپ کی پارٹی کو ورگلانے میں؟ پی ڈی ایم کامیاب ہوگی, انہوں نے لڑوا دیا ہمیں, شجاعت صاحب اور پرویز الہی صاحب کو لڑوا دیا, کامیاب تو ہوگی وہ. اچھا اور دیکھیں نا پھوٹ ڈلوا دی, اور زرداری صاحب نے آ کے پھیرے لگا لگا کے اس خاندان میں پھوٹ ڈلوا دی. 2 ہمارے وزیر وہ لے گئے, جی اور کاف لیگ جو ہے وہ سپلٹ کا شکار ہو گئی. اور اینڈ میں بھی آپ نے دیکھا ابھی چودھری شجاعت حسین کا لیٹر جو ہے وہ بھی ایک کنٹروورشل لیٹر. تو یہ سارا پریشر پہ ہی ہوا ہے سب کچھ جو چودھری شجاعت صاحب نے کیا, لیکن اس کا ہوا یہ کہ نقصان ہو گیا ان اچھا, کے خاندان آپ کو. کہہ رہے ہیں کہ چودھری صاحب نے پریشر قبول کر لیا, تو کس کا پریشر تھا سر؟ بس پریشر دائیں بائیں, یہ اپنا ایٹماسفیرک پریشر بھی تو ہوتا ہے نا اچھا, پولیٹیکل جماعتوں پہ. کوئی نرم تو مداخلت پریشر ہوئی تو ہے ہر آپ کہہ رہے ہیں, قسم. آپ کہہ رہے ہیں کوئی نرم مداخلت ہوئی ہے؟
مداخلت تو ہوتی ہے، ہمیشہ ہی ہوتی ہے، اور یہ تو ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس طرح اس مداخلت کو ہینڈل کرتے ہیں۔ دیکھیں اس وقت سب سے جو بڑی بات یا ذہن میں ہونا چاہیے، ملک کا مفاد ہونا چاہیے، صحیح بات. اور آپ کا جس چیز میں ملک کی بہتری ہو، عوام کی بہتری ہو، قوم کی بہتری ہو، اور آپ کی اکانومی کی بہتری ہو، فیصلہ اسی طرف کرنا چاہیے، کیونکہ اگر آپ اپنی سیٹیں بچاتے رہیں گے، اگر آپ اقتدار کے لیے فیصلے کریں گے تو یہ فیصلے جو ہیں یہ وہ دائمی نہیں ہوتے، صحیح بات. بلکہ اس کا فال بیک ری ایکشن جو ہے وہ ہمیشہ آتا ہے۔ صحیح بات. اور دنیا کی بڑی بڑی جمہوریتیں آپ یو کے میں دیکھ لیں، ابھی وہ بورس جو پرائم منسٹر ہے وہ ریزائن کر گیا ہوا ہے، صحیح. ابھی جماعت نئے پرائم منسٹر کو ڈھونڈ رہی، لیکن کوئی گالی گلوچ نہیں یہاں پہ ہو رہا، کوئی یہاں پر عدم اعتماد نہیں ہو رہا، کوئی کسی کو برا بلا نہیں کہہ رہا، کوئی یہاں پر دھڑے بندی نہیں ہو رہی، بڑے سموتھلی ان کی جمہوریت چلتی ہے۔ لیکن پاکستان میں جو ہے وہ بڑی بدقسمتی ہے ہماری کہ ایک عجیب قسم کی، بجائے اس کے کہ سیاست میں یا جمہوریت میں کوئی گریس ہمیں نظر آئی ہو، ایسی کوئی چیز نظر ہی نہیں ہمیں آئی، اور لوگوں نے دیکھے نا 63A یہ لوٹا کریسی کتنی تیزی سے چلی ہے اور کتنی بدنامی ہوئی ہے پورے اس ہمارے سیاسی سیکٹر کی، میاں لوگوں نے تو بڑا برا بلا صاحب، میاں صاحب یہ کہا جو سیاسی۔ جی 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 میاں صاحب، یہ جو ابھی توڑ پھوڑ ہوئی ہے کاف لیگ میں، اس کا نقصان تو چودھری خاندان کو ہوا ہے، کاف لیگ کو ہوا ہے، لیکن فائدہ کس کو ہوا ہے؟ فائدہ تو کسی کو بھی نہیں ہوا نا جی، نقصان تو ہو گیا چودھری خاندان کو، فائدہ کیا ہوا؟ ابھی یہ حکومتیں بن بھی جائیں گی، کتنا چل لیں گی؟ اور 2 مہینے چل لیں گی۔ یہ 63 بندوں کی کابینہ بنائی حمزہ شہباز شریف نے، سوال ہے کہ کتنی بڑی کابینہ بنانے کی ضرورت کیا تھی؟ اور جو یہ شہباز شریف بیٹھے ہوئے ہیں حکومت میں، یہ کتنا چلا لیں گے اس حکومت؟ کیا ڈیلیور کر رہی ہے یہ حکومت؟ کچھ بھی تو نہیں دے پا رہی۔ اور پیپلز پارٹی نے بڑا اچھا کھیل کھیلا، ساری گالیاں جو ہیں وہ نون لیگ کو مل گئیں، اور زرداری صاحب چپ کر کے نکل گئے اور دبئی جا کے بیٹھ گئے، اور یہاں پر چودھری خاندان کو بھی سارا توڑا اور چپ کر کے بیچ میں سے نکل گئے۔ تو فائدہ تو کسی کو بھی کچھ نہیں ہوا، نقصان تو ہوا ہے، اس قوم کا نقصان ہوا ہے، اس ملک کا نقصان ہوا ہے، غریب آدمی کا نقصان ہوا ہے۔ ان کا کیا نقصان ہے؟ یہ جو امیر لوگ ہیں ان کا تو کوئی نقصان نہیں ہے۔ تو یہ سوچنے سمجھنے کی بات ہے، یہ چیزیں عارضی ہیں جو بھی ہو رہی ہیں، اینڈ میں جو آپ کا سلوشن ٹو دا پرابلم ہے وہ جنرل الیکشن ہے، چاہے مہینے تک ہو جائے چاہے 2 مہینے تک ہو جائے، اصل جو آپ کے اس پرابلم کا سلوشن ہے وہ جنرل الیکشن ہے۔ آپ الیکشن میں چلے جائیں، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا، جو جس نے مینڈیٹ اچھا ملا میاں آپ کی نئی حکومت بنا جی لیں۔ جی جی اچھا میاں صاحب، یہ بتائیے کہ کتنے چانسز ہیں، کیا چودھری پرویز الہی اور کاف لیگ کی جو کور کمیٹی ہے، کیا وہ اس بات پہ غور کر رہی ہے کہ جو آنے والا الیکشن ہے اس سے پہلے کاف لیگ کو پی ٹی آئی میں ضم کیا جائے؟ دیکھیں ضم کی تو بات کوئی نہیں ہو رہی، ابھی تو الائنس کے لیے جو ہے وہ آئندہ کا لائے عمل جو ہے وہ تیار کیا جا رہا ہے، اور ہمارا پچھلے الیکشن میں پی ٹی آئی کے ساتھ ہماری سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوئی تھی، اور آئندہ کا جو بھی لائے عمل ہوگا وہ وقت آئے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ بھی کمیٹی بیٹھے گی اور فیصلہ کرے چودھری گی، اور شجاعت صاحب جو کی اب کیا پوزیشن ہوگی سر؟ چودھری شجاعت صاحب کی کیا پوزیشن ہوگی؟ کیا پارٹی اسے لا تعلقی کا اظہار کرے گی؟ چودھری شجاعت حسین صدر ہیں اپنی جماعت کے، میرے نزدیک تو کاف اور ان کا خاندان اگر اکٹھا ہی رہے تو بہتر ہے، اور ناراضگیاں اگر دور ہو جائیں تو بہت اچھا ہے، کاف سپلٹ نہ ہو تو بہت اچھا ہے۔ اگر کاف سپلٹ ہونی ہے تو پھر کاف جو ہے اس کے سربراہ چودھری شجاعت حسین ہی رہیں گے، اور جہاں تک پرویز الہی صاحب کا تعلق ہے، اگر وہ اپنی نئی جماعت بنانا چاہتے ہیں تو وہ نئی جماعت بنا لیں گے، لیکن ضم والی کوئی بات نہیں ہے جو بھی سامنے نظر آ رہی ہے۔ میرا خیال ہے وہ اپنی ایک جماعت بنا لیں گے چودھری پرویز الہی صاحب۔ چودھری پرویز الہی صاحب الگ ہو جائیں گے چودھری شجاعت سے؟ آپ سے رہی اگر وہ کاف، اگر چودھری شجاعت حسین اگر آئندہ پی ڈی ایم کے ساتھ جانا چاہتے ہیں
تو काफ लीग के जो मेंबरान हैं वो तो पीडीएम के साथ नहीं जाना चाहते हैं, और जितने भी हमारे टिकट होल्डर्स हैं, जितने भी हमारे इलेक्टेड मेंबर्स हैं, आपने देखा सारे साथ खड़े हैं अभी परवेज लाई साहब के। जो भी हमारा हिस्सा है सेनेट में, कौमी असम्बली में, और जो सूबे में है पंजाब में, तो बेशतर लोग तो परवेज लाई साहब के साथ खड़े हैं और वो सपोर्ट कर रहे हैं चौधरी परवेज लाई का मौक़िफ़ कह लें। हालांकि इससे पहले चौधरी शुजात हुसैन साहब ने भी ये कहा था कि हाँ हम खुश हैं और हमने जो पीटीआई का साथ दिया, ठीक, और उन्होंने ये भी कहा कि मेरे कैंडिडेट वो चौधरी परवेज लाई हैं चीफ मिनिस्टरशिप के। फिर हमने कहा कि आपस में आप राजी भी होते हैं, उन्होंने कहा बिल्कुल हम राजी भी हैं। लेकिन ये खत की समझ नहीं आई, ये खत कहाँ से आया? पहले एक कतरी खत आया था, पहले कतरी खत आया और फिर सर इमरान खान को जो खत आया और फिर ये खत आया। ये खत का सिलसिला रवाना रहेगा। बहुत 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 शुक्रिया, बहुत शुक्रिया मियाँ इमरान मसूद साहब, आपने बड़ा तफसीली तौर पे हमें आगाह किया। नाज़रीन, ऐसा कोशिश कई सी तो नून लीग जो मौक़िफ़ सेनेटर गौस नियाज़ी जो मौक़िफ़ वठूं, पर कम्युनिकेशन गैप जे करे सेनेटर गौस नियाज़ी सां असांजो राब्तो न थी सघियो। हिते वठूं था प्रोग्राम में नंढी साई, ऐं साई खां पोइ वरी अॼु को जेको फ़ैसिलो अचिणो आहे सुप्रीम कोर्ट में, जेको हिन वक़्त ताईं फ़ैसिलो महफ़ूज़ आहे, उन हवाले सां उन में क़ानूनी नुक़्ते नज़र छा आहे, ऐं जेको बहस कयो पियो वञे त डिप्टी स्पीकर जी का रूलिंग आहे उहा इलीगल आहे या उन जी को क़ानूनी हैसियत आहे, उन ते ॻाल्हाईंदासीं। गॾो गॾु इहो पिणु ॻाल्हाईंदासीं त अॼु सेनेटर नून लीग जे सेनेटर पीपल्स पार्टी जे सेनेटर उन इहा ट्वीट कई आहे त हुकूमत खे खपे त उहे हाणे सुप्रीम कोर्ट जा अख़्तियार महदूद कनि। छा हुकूमत इन पोज़ीशन में आहे त उहे सुप्रीम कोर्ट जा अख़्तियार महदूद करे सघे थी? इन मामले ते तफ़सीली ॻाल्हाईंदासीं। पहिरियों वठो था नंढी साई, साई खां पोइ प्रोग्राम में ॿीहर हाज़िर थींदासीं। नज़री प्रोग्राम हिकु दफ़ो ॿीहर तव्हांखे भली कार। पूरे मुल्क जूं नज़रूं सुप्रीम कोर्ट में आहिनि, ऐं सुप्रीम कोर्ट में हिकु इंतिहाई अहम फ़ैसिलो पंजाब जे हवाले सां ऐं मुल्क जे आइन जे हवाले सां हिकु इंतिहाई अहम फ़ैसिलो थियण वारो आहे। उहो अहम फ़ैसिलो इहो आहे त पंजाब में जेका पंजाब में CM-शिप जेका आहे उहा हाणे हमज़ा शहबाज़ जी बरक़रार रहंदी, या तख़्ते पंजाब ते हाणे परवेज़ इलाही वेहंदो। सुप्रीम कोर्ट जे हुकुम ते टे ॾींहं अॻु में यानी जुमेवारे ॾींहं ते रीपोलिंग थी हुई, ऐं रीपोलिंग में 179 वोट मिलिया हुआ हमज़ा शहबाज़ खे, 186 वोट मिलिया हुआ परवेज़ इलाही खे। तंहिंखां पोइ चौधरी शुजात जेको काफ लीग जो सदर आहे, उन हिकिड़ो ख़त मोकिलियो हो डिप्टी स्पीकर दोस्त मोहम्मद मज़ारी ॾे। उन ख़त जो हवालो ॾेई दोस्त मोहम्मद मज़ारी काफ लीग जे 10 वोट जेके आहे उनखे कलदम करार ॾिनो हो, ऐं उन खां पोइ हमज़ा शहबाज़ जी CM-शिप लाइ हमज़ा शहबाज़ खे वज़ीर आला मुक़ररु करण जा उन रूलिंग ॾिनी। उन रूलिंग जे ख़िलाफ़ काफ लीग ऐं PTI सुप्रीम कोर्ट खां रुजू कयो, ऐं सुप्रीम कोर्ट छंछरु वारे ॾींहुं इहो फ़ैसिलो ॾिनो हो त इन मामले ते वधीक ॻाल्हि कंदासीं त ही मामले में आइनी हवाले सां कहिड़ियूं पेचीदगियूं आहिनि। हिन असांखे प्रोग्राम में जॉइन कयो आहे मुल्क जे मुमताज़ कानूनदान ऐं पाकिस्तान में सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जे मेंबर कॉमरेड अख्तर एडवोकेट साहब। अख्तर एडवोकेट साहब, प्रोग्राम में खुश आमदीद। जी थैंक यू सर। अख्तर साहब, सबसे पहले तो ये बताइए कि ये जो बहस चल रहा है कि सुप्रीम कोर्ट को फुल कोर्ट बनाना चाहिए था, और कुछ बहस ये भी चल रहा है, कुछ जो लीगल एक्सपर्ट हैं उनका ये भी कहना था कि अगर फुल कोर्ट बनती है तो फिर पूरे मुल्क का जो जुडिशल निज़ाम है वो कुछ टाइम के लिए जो है वो जाम हो जाता है। आप क्या समझते हैं कि ये कितना अहम केस है? क्या फुल कोर्ट बनानी चाहिए थी? कुछ जजेस जो है वो इस्लामाबाद में बैठे हैं, कुछ जजेस लाहौर में बैठे हैं, कुछ जजेस पिंडी में कोयटा में बैठे हुए हैं जी। तो वो हाँ वीडियो लिंक पर भी हो सकता है। 1 बजे आप केस सुनना शुरू करते हैं, आप वो अपना रेगुलर वर्क करके भी वो जजेस जो है वो इस मुकदमे को सुन सकते हैं। एक जज साहब जो है वो बाहर छुट्टी पर हैं, वो हो सकता है कि आप बेंच बनाने का ऐलान करते तो वो जज छुट्टी अपनी कैंसिल करके भी वापस आ सकते हैं किसी जरूरी काम केस मुकदमे के लिए। तो ये तो ऐसी बात है कि ये कहना कि ये सारा काम बंद हो जाएगा, यह है कि ये भी तो काम है ना, मुल्क के मुस्तकबिल का मसला है, एक सूबे के अंदर हुकूमत का मसला है, एक आइन का जो है वो मसला है, तो इसको अहमियत नहीं देंगे आप। और जुडिशरी के ऊपर ये सारी तनकीद जो उठेगी, और कल इस फैसले को भी जो भी फैसला आएगा इसको कहेंगे कि ये भी नजरिया जरूरत का फैसला था और कोई इसका एहतराम नहीं करेगा। अच्छा अख्तर साहब, ये बताइए कि अगर कोई पिटिशनर अदम एतमाद का इजहार करता है जज पर या बैच पर, तो फिर कानूनी पोजीशन क्या बचती है उस बैच की, उस जज की?
नहीं, कानूनी पोजीशन कोई नहीं बनती है। आए दिन हम अदालतों के अंदर कहते हैं कि हमें इस जज के ऊपर एतमाद नहीं है और इसको तब्दील किया जाए या बेंच को तब्दील किया जाए या दूसरे जज किसी को सुनना चाहिए। ये तो अक्सर होता रहता है कोर्ट के अंदर। तो कोर्ट को अख्तर ये साहब कहना कि भाई तो अख्तर साहब ये फिर इखलाकी दायरे में आता है ना, कानूनी दायरा नहीं है। अगर पीडीएम की तमाम जमातों ने और चौधरी शुजात साहब के वकील ने बाइकआउट किया है आज, तो इसकी कोई कानूनी पोजीशन नहीं है। नहीं, कानूनी कोई इसके ऊपर कदगन नहीं है। वो कर सकते हैं ना। वो कह रहे हैं कि भाई ये 3 जजों ने पहले भी फैसला दिया है और ये बहुत बड़े मसले हैं। आप ये देखिए, ये मुस्तकिल इसके ऊपर, ये आज की बात नहीं है इस केस की। ये तो खुद सुप्रीम कोर्ट के अंदर जजेस भी इन मसाइल को, बेंच की तश्कील के ऊपर जजेस भी इस मसले को उठाते रहे। बार एसोसिएशन अपनी मुख्तलिफ अपने जलसों में और अपने रेजोल्यूशंस के अंदर इन मसाइल को उठाते रहे कि बेंचेस को तश्कील देना क्या सिर्फ चीफ जस्टिस का काम जो है वो नहीं होना चाहिए। इसके ऊपर कोई या तो सीनियर जज बैठने चाहिए, 5 या 3 या 7 सीनियर जजेस जो है उनको फैसला करना चाहिए। ये इशू तो ऑलरेडी ज़ेरे बहस है और इस इशू के ऊपर जो है वो रूल्स के अंदर तरामीम करने की मुतालबा जो है वो बार एसोसिएशन की तरफ से भी आया, कई दफा आया है और ये मुतालबा खुद जजों की तरफ से भी आया है। मसलन ये है कि आप पिछले 3-4 साल के अंदर आप देखें तो यही 3 जज जो हैं और या इनके साथ कोई और हम ख्याल जो है उसको बिठा के सियासी मुकदमे और सियासी उसका फैसला होता है और कई एक जजेस जो है जिनको किसी इस तरह के मुकदमे में नहीं बिठाया जाता। तो ये इस पर सुप्रीम कोर्ट की अपनी इंडिपेंडेंस पर हरफ आ रहा है। ये तो इन सुप्रीम कोर्ट के इदारे के वफाद में है कि इन चीजों के ऊपर सीरियसली गौर करना चाहिए। और मैं तो समझता हूँ इस पर अब अगर खुद सुप्रीम कोर्ट अपनी फुल कोर्ट की मीटिंग के अंदर इन रूल्स के अंदर तरामीम नहीं करती, ये बेंचों की तश्कील के ऊपर और 100 मोटो लेने के ऊपर और 184(3) की जो है वो जुरिस्डिक्शन के ऊपर, तो कल पार्लियामेंट इसको आर्टिकल 191 में इख्तियारात हैं कि पार्लियामेंट का कोई कानून साजी कर सकती है इस सिलसिले में। तो जो फरतुल्लाह बाबर कह रहे हैं अख्तर साहब के हुकूमत को अब सुप्रीम कोर्ट के अख्तियारात महदूद करने की बात कर रहे हैं, आप कह रहे हैं कि वो इसका कनेक्शन इसी बात से है? देखिए, वो इख्तियारात कहाँ कम होते हैं इसके अंदर, इख्तियारात कम करने की बात नहीं कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि जिन मसाइल के ऊपर बार एसोसिएशन एक अरसे से मुतालबा कर रही हैं और खुद सुप्रीम कोर्ट के जजेस भी इस बात का मुतालबा कर रहे हैं, तो वो हमें 191 के इख्तियारात में पार्लियामेंट के अंदर पार्लियामेंट को कोई कानून साजी करनी चाहिए। और वो भी इस तरह से भी हो सकती है ना कि वो ये कानून बनाते हैं कि जी ये फैसला जो है 184(3) के 100 मोटो नोटिस लेने का या बेंचों की तश्कील का 5 जजों को, 3 जजों को, सीनियर जजों को फैसला करना चाहिए। तो ये सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात कम कहाँ से होते हैं? चीफ जस्टिस के इख्तियारात कम होते हैं। चीफ जस्टिस के इख्तियारात कम, चीफ जस्टिस जो मनमानी अपने तौर पर करता है उसके इख्तियारात कम होते हैं। ठीक है। अच्छा अख्तर साहब, एक मरतबा फिर आते हैं आज के फैसले के हवाले से। तो ये जो बाइकआउट किया है हुकूमती इत्तेहाद ने और चौधरी शुजात साहब ने, आप क्या समझते हैं कि ये सियासी फैसला था या कानूनी फैसला था? देखा जाए तो भाई सियासी तौर पर भी फैसला है और कानूनी तौर पर भी है। सियासी तौर पर इसलिए है कि भाई ये एक पॉलिटिकल पार्टी या सियासी पार्टियों का इत्तेहाद जब ये देखता है कि उसको इंसाफ के तकाजे पूरे नहीं हो रहे हैं तो वो पॉलिटिकली अपने पॉइंट ऑफ व्यू को लोगों के पास ले जाने के लिए फैसला करता है, तो उसको सियासी कह सकते हैं। लेकिन कानून के नुक्ता नजर से या अदालती जो है वो तारीख को भी अगर आप देखते हैं उसके नुक्ता नजर से या इंसाफ के तकाजे पूरे करने के नुक्ता नजर से देखते हैं तो एतराज कर सकता है कोई कि भाई इस बेंच पर हमें एतमाद नहीं है, ये बेंच बदलनी चाहिए, जज या किसी एक जज के ऊपर हमें एतमाद नहीं है, उस जज को बदलना चाहिए या एक लार्जर बेंच बननी चाहिए। ये कानूनी भी है, सियासी भी है। अच्छा अख्तर साहब, आप बहुत सीनियर कानूनदान हैं और बहुत सीनियर सियासतदान भी हैं, आपकी बड़ी नज़र है सियासत पे भी और कानून पर भी। आपकी नज़र में क्या है कि ये आर्टिकल 63 जो है वो क्या कहता है? क्या पार्लियामानी लीडर, पार्लियामानी पार्टी को ये अख्तियार है कि वो फैसला करें या पार्टी के हेड को ये अख्तियार है कि वो फैसला करें? देखिए तमाम जितने भी उसके इख्तियारात हैं
ہمارے الیکشن لاز کے اندر بھی آپ پارٹی کا ٹکٹ کون جاری کرتا ہے؟ وہ بھی پارٹی کا ہیڈ جاری کرتا ہے. اگر کوئی کسی بھی الیکشن فنڈز کا مسئلہ آتا ہے یا اکاؤنٹس کے دینے کا مسئلہ آتا ہے یا اکاؤنٹس کی سٹیٹمنٹ فائل کرنے کا مسئلہ آتا ہے تو وہ بھی پارٹی ہیڈ سائن کرتا ہے. تمام پورے ہمارے الیکشن لاز کے اندر پارٹی ہیڈ کو اختیارات ہیں. اس سے پہلے ایک جو ہے وہ فیصلے کے اندر بھی خود سپریم کورٹ کے 8 ججوں نے یہ کہا تھا کہ یہ پارٹی ہیڈ ہے جو سب کچھ جو ہے ساری چیزوں کا جو ہے وہ ذمہ دار ہے اور پارٹی کے سارے ایشوز کے اوپر تمام پرائمیسی جو ہے وہ پارٹی ہیڈ کی ہے. تو یہ تو سپریم کورٹ خود اپنے اس میں پارٹی ہیڈ کے بارے میں یہ فیصلہ کر چکی ہے. تو اس کے اندر بھی جو ہے وہ پارٹی ہیڈ کا جو ہے وہ بیسیکلی جو ہے وہ اختیار ہے نا. پارٹی ہیڈ ہی جو ہے اس کو فارورڈ کرتا ہے اگر ڈسکوالیفیکیشن کے لیے ہے یا کوئی فیصلہ کرنے کے حوالے سے. تو میرے نقطہ نظر سے تو پارٹی ہیڈ کا اختیار ہے. اچھا، آپ کے نقطہ نظر سے پارٹی ہیڈ کا یہ اختیار ہے. اچھا اختر صاحب، اگر یہ فیصلہ امکانی طور پہ نون لیگ کے خلاف آتا ہے تو پھر کیا آپشنز بچتے ہیں اس فیصلے کے بعد بھی قانونی میدان میں، قانونی پوائنٹ آف ویو سے؟ نون لیگ کا فیصلہ آئے تو پتا چلے گا نا بھائی فیصلہ وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں. فیصلہ کیا کرتے ہیں وہ فیصلہ کسی طرح کا بھی کوئی ان کا فیصلہ ہو سکتا ہے نا. کیا راستہ نکالتے ہیں؟ اس سے پہلے وہ ایک فیصلہ دے چکے ہیں. اب وہ یہ فیصلہ اگر کرتے ہیں کہ سب یہ تو پارلیمانی پارٹی کا کام ہے، پارٹی ہیڈ کا نہیں ہے، تو اس کا دوسرا جو ہے وہ پھر ہوگا اس کے اثرات. اور اگر یہ فیصلہ کرتے ہیں پارٹی ہیڈ کا اختیار ہے تو پھر پچھلا فیصلہ انہوں نے جو دیا تھا اس کا کیا کریں گے؟ اسی وجہ سے تو کہہ رہے تھے جو ہے وہ ان کے وکلا کہ بھائی یہ لارجر بینچ بنائیں آپ. جی جہاں اگر آپ 17 ججز کی بینچ بناتے، آپ 7 ججز کی بینچ بناتے، 9 ججز کی بینچ بنا دیتے، ایک لارجر بینچ بناتے جس کا جو لوگ تاکہ کوئی حرف نہیں اٹھا سکے اس کے بعد. جی اچھا اختر صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو کرائسس آئینی کرائسس پنجاب میں جنم لیا ہے گزشتہ 3 ماہ سے ہمیں نظر آ رہا ہے، وہ کہیں تھمتے ہوئے نظر آ رہا ہے اس فیصلے کے بعد، یا اس فیصلے کے بعد پھر اس میں ایک اور پیچیدگی آئے گی؟ بھائی دیکھیں، ہمارے ہاں ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز کمزور ہیں اور اس کے اندر ان جمہوری اداروں کے اندر جو ہے وہ دوسری جو قوتیں ہیں اسٹیبلشمنٹ کی وہ بھی دخل اندازی جو ہے وہ ہوتی رہی ہے اور اپیرنٹ ہے. اور خود یہ پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں اور خاص کر عمران خان کی حکومت تو بار بار وہ یہ کہتی ہے کہ یہ ہمیں نیوٹرلز جو ہیں وہ ہم کو نیوٹرل کہہ کے ان کو کہہ رہے ہیں کہ وہ ایکشن لیں، ہماری حمایت کریں. تو یہ تو خود ہماری سیاسی پارٹیاں اگر غیر جمہوری اور رویے اختیار کرتی ہیں تو پھر اس ملک کے اندر استحکام تو نہیں آنے کا ہے. استحکام تو تبھی آگے چل کر ہوگا کہ بھائی یہ تمام پولیٹیکل پارٹیز دیکھیں. کرائسس کی بات اسد صاحب آپ دیکھیں، یہ ملک جو ہے یہ ڈیپ کرائسس میں ہے. یہ کرائسس ایک انسٹیٹیوشن کا بحران نہیں ہے، یہ پارلیمنٹ کا بھی بحران ہے، یہ پولیٹیکل پارٹیز کی کا بھی بحران ہے، یہ معیشت کا بھی بحران ہے اس ملک کے اندر، تو یہ اور عدلیہ کا بھی بحران ہے. تو اس لیے یہ جو ہے وہ بالکل صحیح. ہیلو، بالکل صحیح. بہت شکریہ اختر ایڈوکیٹ صاحب، آپ نے بڑے تفصیلی طور پہ ہمیں آگاہ کیا کہ اس کا ان فیصلے جو قانونی نقطہ نظر چاہے ایندہ ڈیہن میں جو کہ کرائسس ہے وہ کتنے نہیں پہنچندو. اِنہاں تائیں سپریم کورٹ جو فیصلو نہ آयो، فیصلو ان وقت تائیں محفوظ ہے. جی فیصلو ایندو تو اساں ان حوالے سے بھی اپڈیٹ کنداسوں. اتنے پروگرام جو وقت پنجی پجانی تو پہنچے. اسد ممتاز ریٹھی ڈی اجازت. سدائیں گڈ.